नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ अमतुर रहमान, एडवांस इस्लामिक ग्रूमिंग, कराची पाकिस्तान से। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि सारी बहनें खैर व आफियत के साथ होंगी और रमज़ानुल मुबारक बहुत अच्छे से गुजर रही होंगे। बहनों, आज जिस चीज़ के बारे में मैं बताने जा रही हूँ वो बहुत ही मोस्ट इम्पॉर्टेंट पार्ट है, जिसके बगैर हमारा रमज़ान और हमारे रोज़े मुकम्मल नहीं होते हैं। उम्मीद है कि कुछ लोग जो है वो समझ चुके होंगे और कुछ लोगों के जहन में याद नहीं होगा, और उनकी याद दहानी के लिए आज हम इस चीज़ को बताने जा रहे हैं। और वो क्या है? वो है सदक़े फ़ितर। तो बहनों, इससे कबल के हम अपना लेक्चर शुरू करें, आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक को शेयर कर लें और जो है वो नोटिफिकेशन बेल का बटन प्रेस कर दें ताकि हर आने वाला नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो आपकी लाइकिंग और शेयरिंग से क्या होगा कि आपकी जो बहनें अगर भूल गई हैं, बाज़ वक़्त होता है इंसान है कि भूल चूक हो जाती है, कि हो सकता है कि आपकी ये लाइकिंग और शेयरिंग से, जो कि आपके बहुत ज़्यादा और चीज़ों को लाइक और शेयर करती हैं, तो इसी तरह अगर आप इस्लामिक वीडियो और अगर हमारी वीडियो भी लाइक को शेयर करेंगी तो ये आपके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल होंगी और सदक़े जारिया बनेंगी। पूछे क्यों? क्योंकि आपकी इस लाइकिंग और शेयरिंग की वजह से आपकी कोई बहन हो सकता है कि अमल पर आ जाए, उसकी ज़िंदगी में अमल आ जाए और वो अमल करने वाली बन जाए, उसके लिए वो इंस्पिरेशन वीडियो बन जाए, तो आपका उसको सवाब मिलेगा। ठीक है। अच्छा, तो अब हम आते हैं अपने टॉपिक की तरफ। तो आज का हमारा जो टॉपिक है और जिस पर हम लेक्चर देने जा रहे हैं वो है सदक़े फ़ितर। सदक़े फ़ितर क्या है, किस तरह अदा कर रहे हैं, किन किन लोगों को अदा कर रहे हैं और कितनी मर्तबा अदा करना चाहिए, रमज़ान के अंदर अदा करना चाहिए या गैर रमज़ान में अदा करना है, साल में अदा करना है या गैर साल में अदा करना है, ये एक बहुत वास्ट टॉपिक है। लेकिन हम आपको मुख्तसरन जो मेन चीज़ है उसके बारे में बताने जा रहे हैं। तो सबसे पहली बात ये कि सुन लीजिए कि सदक़े फ़ितर जो है वो असल में हर जान का एक सदका होता है, हर इंसान का एक सदका होता है, चाहे वो न्यू बॉर्न बेबी हो, चाहे वो ओल्ड पर्सन हो, उसका भी सदका होता है। बॉडी के तमाम पार्ट्स के जो होते हैं वो जो उनका भी सदका होता है। और वो जो है वो इस चाश्त की नमाज है, अगर कोई चाश्त की नमाज अदा करता है तो समझो वो अपनी बॉडी की बोन्स जितनी भी हैं उन सब की तरफ से एक सदका अदा करता है। ठीक है। इसी तरीके से जो खाने पीना जो हम सारे साल खाते हैं और पीते हैं और बेतहाशा टाइम, हमारी कोई टाइम लिमिट नहीं होती है और हमारा खाने की कोई लिमिट नहीं होती है, हम अनलिमिटेड और अनकाउंटेबल तौर से हम खा रहे होते हैं, तो इसका भी एक सदका है। और इसका भी सदका क्या है? वो है सदक़े फ़ितर, जो हमें पूरे साल में एक मर्तबा अदा करना है। और वो अदायगी क्या है? सिर्फ रमज़ानुल मुबारक से मुत्तसिल है। और रमज़ानुल मुबारक में भी ईद की नमाज में जाने से पहले पहले तक आपने इसको सदक़े फ़ितर को अदा कर देना है। ठीक है। एक बात समझ में आ गई? यहाँ तक बात कंप्लीट हो गई कि साल में एक मर्तबा अदा करना है, ये हमारे खाने पीने का सदका है। और इसके अलावा इसको रमज़ान में अदा करना है और इसके अलावा इसको ईद की नमाज में जाने से पहले पहले अदा करना है। एक बात। दूसरी बात यह है कि सदक़े फ़ितर किन लोगों को अदा किया जाए? सदक़े फ़ितर उन लोगों को भी अदा किया जा सकता है जिनको आप ज़कात देते हैं। जो लोग ज़कात देते, जिनको ज़कात लेते हैं और जिनके ऊपर ज़कात लेना वाजिब है, तो वो लोग सदक़े फ़ितर भी दे सकते हैं। अल्लाह ताला ने कहा, हुक्म दिया है कि रमज़ानुल मुबारक चूँकि गुरबा और मसाकीन का भी महीना है, ये सिर्फ उम्रा का महीना नहीं है, अमीर लोगों का महीना नहीं है, ये गुरबा और मसाकीन और वो लोग जो भूखे रहते हैं, जो मेहनत मजदूरी करते हैं और जो फाके कशी करते हैं, अल्लाह ताला ने उन लोगों के लिए भी जो है वो उनकी मदद का इंतज़ाम किया है। और वो इंतज़ाम किस सूरत में है कि अमीर लोगों को, साहिब हैसियत लोगों को, मालदार लोगों को हुक्म दिया है कि आपने अपने ना सिर्फ माल की ज़कात अदा करनी है बल्कि अपनी जान की, अपने जिस्म की, अपने खाने पीने की भी ज़कात अदा करनी है, जिसका नाम सदक़तुल फ़ितर है। ठीक है।
اب آپ نے جن لوگوں کو زکوٰۃ دی ہے تو اس کے علاوہ اگر آپ کو آپ کے ارد گرد کوئی ایسے غریب، غربا، مسکین اور پریشان اور مفلوق الحال لوگ نظر آتے ہیں جو مستحق زکوٰۃ ہیں، تو آپ ان کو بھی آپ زکوٰۃ ادا کر چکے ہیں، تو اب آپ ان کو صدقہ فطر ادا کر دیں، اور صدقہ فطر اتنا ادا کریں تاکہ ان کے گھر کی کوئی بھی ضرورت ہے وہ اچھے سے پوری ہو جائے۔ اور ضروری ہے کہ صدقہ فطر کو آپ گندم کی شکل میں یا آٹے کی شکل میں یا جو کی شکل میں یا کھجور کی شکل میں یا کشمش کی شکل میں نہیں دیں گے۔ اس کے دینے کا مقصد یہ ہے کہ آپ نے اتنی رقم کو کسی غریب کو دینی ہے، کسی فقیر کو دینی ہے، کسی مسکین کو دینی ہے، تاکہ اس سے وہ اپنی ضرورت پوری کر لے، تاکہ وہ اپنے گھر میں بھی اچھے سے کپڑے بنا سکے، عید کی خوشیوں میں شامل ہو سکے، اپنے بچوں کے عید کے کپڑے بنا سکے، ان کی ضروریات کو پورا کر سکے، اور اگر اپنے گھر میں راشن کی ضرورت ہے، دواؤں کی ضرورت ہے، جو بھی اس کی ضرورت ہے اس کو وہ بآسانی رقم کی صورت میں صدقہ فطر دینا ہے، اور اجناس کی صورت میں نہیں دینا، چیز کی صورت میں نہیں دینا۔ زکوٰۃ تو آپ کسی بھی فارم میں دے سکتے ہیں، لیکن جو صدقہ فطر ہے وہ آپ نے کس فارم میں دینا ہے؟ وہ آپ نے صرف اور صرف پیسے کی صورت میں دینا ہے، کیش کی صورت میں دینا ہے، اور ڈھونڈ ڈھونڈ کے غربا اور مساکین کو دینا ہے۔ ان لوگوں کو نہیں دینا جو پروفیشنل فقیر ہوتے ہیں، جن کا کام روزانہ جو ہے چوراہوں پہ کھڑے ہو کر کے بھیک مانگنا ہے، ان کو نہیں دینا ہے، بلکہ ان لوگوں کو دینا ہے۔ آپ اپنے ارد گرد نگاہ ڈالیے اور دیکھیے کہ آپ کا جو لوگ ہیں وہ کون ہیں جو مستحق فطرہ ہے، صدقہ فطر ہیں، تو آپ نے ان کو دینا ہے۔ اب دو باتیں پوری ہو گئی۔ تیسری بات اور آخری بات یہ ہے کہ اس سال سن 2022 اور سن 1443 جو چل رہا ہے، اس کا جو صدقہ فطر ہے وہ کتنا ہے؟ تو اس سال صدقہ فطر جو ہے گندم کی مالیت کے حساب سے آٹے 1 کلو آٹے کی قیمت کے لحاظ سے دیا جاتا ہے۔ تو آپ کے لیے بہتر ہے کہ جب آپ گندم یا آٹا دے رہے ہیں تو اس کی مالیت کا حساب کر لے، اور اس کی مالیت جو ہے تقریباً جو اچھے سے اچھا بہترین آٹا ہے اس کی مالیت جو ہے 170 روپے کلو ہے۔ تو آپ نے 2 کلو آٹا یا ایک جو ہے تقریباً 1.25 کلو ہونا چاہیے، لیکن بہتر یہ کہ آپ زیادہ دے دیں، 2 کلو آٹا لے لیں، یا اگر آپ کھجور دے رہی ہیں یا آپ کی جو دے رہی ہیں یا آپ کشمش دے رہی ہیں تو اس کے اندر آپ نے 3.5 کلو فی پرسن دیں گے۔ یعنی اگر آٹا دے رہی ہیں، گندم دے رہی ہیں، اناج دے رہی ہیں تو 2.25 کلو فی پرسن ہوگا، اور اگر آپ جو دے رہے ہیں، جو کا آٹا دے رہے ہیں یا کھجور دے رہے ہیں یا کشمش دے رہے ہیں، سب سے افضل اور اولا جو ہے وہ کشمش ہے، اس کے بعد کھجور ہے، اس کے بعد جو ہے، اور سب سے کم جو ہے وہ اناج ہے یعنی گندم ہے۔ تو جو لوگ جیسی حیثیت والے ہیں، اگر سائے زیادہ مالدار ہیں تو وہ کشمش دیں، اگر اس سے کم ہے تو کھجور دے دیں، اگر اس سے کم ہے تو جو کا آٹا دے دیں، اور اگر اس سے کم ہے تو گندم کے آٹے کی مالیت کے پیسے کسی غریب، فقیر اور مسکین کو دے دیے جائے۔ اور یہ ضروری نہیں ہے کہ عید کی نماز پڑھتے ہوئے ہی دیا جائے، بلکہ ابھی آپ رمضان کے ابھی کے جو آخری عشرے رہ گئے ہیں آخری عشرہ رہ گیا ہے، مطلب یہ جو 10-12 دن رہ گئے ہیں، ان کے اندر آپ ادائیگی کر لیں تاکہ کوئی جو ضرورت مند ہو جس کو آپ دے رہی ہیں تو وہ اپنی ضرورت کو اچھے سے پورا کر لے اور عید کی خوشیوں میں آپ کے ساتھ شامل ہو جائے۔ امید ہے کہ آپ کو صدقہ فطر کے بارے میں ڈیٹیل سے پتہ چل گیا ہوگا، اور امید ہے کہ آپ جو ہے اس کو وقت سے پہلے اور عید سے پہلے انشاءاللہ ادا کر دیں گی، اور کسی غریب اور مسکین کا بھلا ہوگا اور وہ آپ کو دعائیں دے گا، اور وہ بھی آپ کے ساتھ آپ کی خوشیوں میں شامل ہوگا۔ ہماری کو بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔
नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं हूँ अमतुर रहमान, एडवांस इस्लामिक ग्रूमिंग कराची पाकिस्तान से। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि सारी बहनें खैर व आफियत के साथ होंगी और रमज़ानुल मुबारक बहुत अच्छे से गुजर रही होंगे। बहनों, आज जिस चीज़ के बारे में मैं बताने जा रही हूँ वो बहुत ही मोस्ट इम्पॉर्टेंट पार्ट है, जो जिसके बगैर हमारा रमज़ान और हमारे रोज़े मुकम्मल नहीं होते हैं। उम्मीद है कि कुछ लोग जो है वो समझ चुके होंगे और कुछ लोगों के जहन में याद नहीं होगा, और उनकी याद दहानी के लिए आज हम इस चीज़ को बताने जा रहे हैं। और वो क्या है? वो है सदक़े फ़ितर। तो बहनों, इससे कबल कि हम अपना लेक्चर शुरू करें, आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक को शेयर कर लें और जो है वो नोटिफिकेशन बेल का बटन प्रेस कर दें ताकि हर आने वाला नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो आपकी लाइकिंग और शेयरिंग से क्या होगा कि आपकी जो बहनें अगर भूल गई हैं, बाज़ वक़्त होता है इंसान है कि भूल चूक हो जाती है, कि हो सकता है कि आपकी ये लाइकिंग और शेयरिंग से, जो कि आपके बहुत ज़्यादा और चीज़ों को लाइक और शेयर करती हैं, तो इसी तरह अगर आप इस्लामिक वीडियो और अगर हमारी वीडियो भी लाइक को शेयर करेंगी तो ये आपके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल होंगी और सदक़े जारिया बनेंगी। पूछे क्यों? क्योंकि आपकी इस लाइकिंग और शेयरिंग की वजह से आपकी कोई बहन हो सकता है कि अमल पर आ जाए, उसकी ज़िंदगी में अमल आ जाए और वो अमल करने वाली बन जाए, उसके लिए वो इंस्पिरेशन वीडियो बन जाए, तो आपका उसको सवाब मिलेगा। ठीक है। अच्छा, तो अब हम आते हैं अपने टॉपिक की तरफ। तो आज का हमारा जो टॉपिक है और जिस पर हम लेक्चर देने जा रहे हैं वो है सदक़े फ़ितर। सदक़े फ़ितर क्या है, किस तरह अदा कर रहे हैं, किन किन लोगों को अदा कर रहे हैं और कितनी मर्तबा अदा करना चाहिए, रमज़ान के अंदर अदा करना चाहिए या गैर रमज़ान में अदा करना है, साल में अदा करना है या गैर साल में अदा करना है। ये एक बहुत वास्ट टॉपिक है, लेकिन हम आपको मुख्तसरन जो मेन चीज़ है उसके बारे में बताने जा रहे हैं। तो सबसे पहली बात ये कि सुन लीजिए कि सदक़े फ़ितर जो है वो असल में हर जान का एक सदका होता है, हर इंसान का एक सदका होता है, चाहे वो न्यू बॉर्न बेबी हो, चाहे वो ओल्ड पर्सन हो, उसका भी सदका होता है। बॉडी के तमाम पार्ट्स के जो होते हैं वो जो उनका भी सदका होता है, और वो जो है वो इस चाश्त की नमाज है। अगर कोई चाश्त की नमाज अदा करता है तो समझो वो अपनी बॉडी की बोन्स जितनी भी हैं उन सब की तरफ से एक सदका अदा करता है। ठीक है। इसी तरीके से जो खाने पीना जो हम सारे साल खाते हैं और पीते हैं और बेतहाशा टाइम, हमारी कोई टाइम लिमिट नहीं होती है और हमारा खाने की कोई लिमिट नहीं होती है, हम अनलिमिटेड और अनकाउंटेबल तौर से हम खा रहे होते हैं, तो इसका भी एक सदका है। और इसका भी सदका क्या है? वो है सदक़े फ़ितर, जो हमें पूरे साल में एक मर्तबा अदा करना है। और वो अदायगी क्या है? सिर्फ रमज़ानुल मुबारक से मुत्तसिल है। और रमज़ानुल मुबारक में भी ईद की नमाज में जाने से पहले पहले तक आपने इसको सदक़े फ़ितर को अदा कर देना है। ठीक है। एक बात समझ में आ गई? यहाँ तक बात कंप्लीट हो गई कि साल में एक मर्तबा अदा करना है, ये हमारे खाने पीने का सदका है। और इसके अलावा इसको रमज़ान में अदा करना है, और इसके अलावा इसको ईद की नमाज में जाने से पहले पहले अदा करना है। एक बात। दूसरी बात ये है कि सदक़े फ़ितर किन लोगों को अदा किया जाए? सदक़े फ़ितर उन लोगों को भी अदा किया जा सकता है जिनको आप ज़कात देते हैं। जो लोग ज़कात देते, जिनको ज़कात लेते हैं और जिनके ऊपर ज़कात लेना वाजिब है, तो वो लोग सदक़े फ़ितर भी दे सकते हैं। अल्लाह ताला ने कहा, हुक्म दिया है कि रमज़ानुल मुबारक चूँकि गुरबा और मसाकीन का भी महीना है, ये सिर्फ उम्रा का महीना नहीं है, अमीर लोगों का महीना नहीं है, ये गुरबा और मसाकीन और वो लोग जो भूखे रहते हैं, जो मेहनत मजदूरी करते हैं और जो फाके कशी करते हैं, अल्लाह ताला ने उन लोगों के लिए भी जो है वो उनकी मदद का इंतज़ाम किया है। और वो इंतज़ाम किस सूरत में है कि अमीर लोगों को, साहिब हैसियत लोगों को, मालदार लोगों को हुक्म दिया है कि आपने अपने ना सिर्फ माल की ज़कात अदा करनी है, बल्कि अपनी जान की, अपने जिस्म की, अपने खाने पीने की भी ज़कात अदा करनी है, जिसका नाम सदक़तुल फ़ितर है। ठीक है।
اب آپ نے جن لوگوں کو زکوٰۃ دی ہے تو اس کے علاوہ اگر آپ کو آپ کے ارد گرد کوئی ایسے غریب، غربا، مسکین اور پریشان اور مفلوق الحال لوگ نظر آتے ہیں جو مستحق زکوٰۃ ہیں، تو آپ ان کو بھی آپ زکوٰۃ ادا کر چکے ہیں، تو اب آپ ان کو صدقہ فطر ادا کر دیں، اور صدقہ فطر اتنا ادا کریں تاکہ ان کے گھر کی کوئی بھی ضرورت ہے وہ اچھے سے پوری ہو جائے۔ اور ضروری ہے کہ صدقہ فطر کو آپ گندم کی شکل میں یا آٹے کی شکل میں یا جو کی شکل میں یا کھجور کی شکل میں یا کشمش کی شکل میں نہیں دیں گے۔ اس کے دینے کا مقصد یہ ہے کہ آپ نے اتنی رقم کو کسی غریب کو دینی ہے، کسی فقیر کو دینی ہے، کسی مسکین کو دینی ہے، تاکہ اس سے وہ اپنی ضرورت پوری کر لے، تاکہ وہ اپنے گھر میں بھی اچھے سے کپڑے بنا سکے، عید کی خوشیوں میں شامل ہو سکے، اپنے بچوں کے عید کے کپڑے بنا سکے، ان کی ضروریات کو پورا کر سکے، اور اگر اپنے گھر میں راشن کی ضرورت ہے، دواؤں کی ضرورت ہے، جو بھی اس کی ضرورت ہے اس کو وہ بآسانی رقم کی صورت میں صدقہ فطر دینا ہے، اور اجناس کی صورت میں نہیں دینا، چیز کی صورت میں نہیں دینا۔ زکوٰۃ تو آپ کسی بھی فارم میں دے سکتے ہیں، لیکن جو صدقہ فطر ہے وہ آپ نے کس فارم میں دینا ہے؟ وہ آپ نے صرف اور صرف پیسے کی صورت میں دینا ہے، کیش کی صورت میں دینا ہے، اور ڈھونڈ ڈھونڈ کے غربا اور مساکین کو دینا ہے۔ ان لوگوں کو نہیں دینا جو پروفیشنل فقیر ہوتے ہیں، جن کا کام روزانہ جو ہے چوراہوں پہ کھڑے ہو کر کے بھیک مانگنا ہے، ان کو نہیں دینا ہے، بلکہ ان لوگوں کو دینا ہے۔ آپ اپنے ارد گرد نگاہ ڈالیے اور دیکھیے کہ آپ کا جو لوگ ہیں وہ کون ہیں جو مستحق فطرہ ہے، صدقہ فطر ہیں، تو آپ نے ان کو دینا ہے۔ اب دو باتیں پوری ہو گئی۔ تیسری بات اور آخری بات یہ ہے کہ اس سال سن 2022 اور سن 1443 جو چل رہا ہے، اس کا جو صدقہ فطر ہے وہ کتنا ہے؟ تو اس سال صدقہ فطر جو ہے گندم کی مالیت کے حساب سے آٹے 1 کلو آٹے کی قیمت کے لحاظ سے دیا جاتا ہے۔ تو آپ کے لیے بہتر ہے کہ جب آپ گندم یا آٹا دے رہے ہیں تو اس کی مالیت کا حساب کر لے، اور اس کی مالیت جو ہے تقریباً جو اچھے سے اچھا بہترین آٹا ہے اس کی مالیت جو ہے 170 روپے کلو ہے۔ تو آپ نے 2 کلو آٹا یا ایک جو ہے تقریباً 1.25 کلو ہونا چاہیے، لیکن بہتر یہ کہ آپ زیادہ دے دیں، 2 کلو آٹا لے لیں، یا اگر آپ کھجور دے رہی ہیں یا آپ کی جو دے رہی ہیں یا آپ کشمش دے رہی ہیں تو اس کے اندر آپ نے 3.5 کلو فی پرسن دیں گے۔ یعنی اگر آٹا دے رہی ہیں، گندم دے رہی ہیں، اناج دے رہی ہیں تو 2.25 کلو فی پرسن ہوگا، اور اگر آپ جو دے رہے ہیں، جو کا آٹا دے رہے ہیں یا کھجور دے رہے ہیں یا کشمش دے رہے ہیں، سب سے افضل اور اولا جو ہے وہ کشمش ہے، اس کے بعد کھجور ہے، اس کے بعد جو ہے، اور سب سے کم جو ہے وہ اناج ہے یعنی گندم ہے۔ تو جو لوگ جیسی حیثیت والے ہیں، اگر سائے زیادہ مالدار ہیں تو وہ کشمش دیں، اگر اس سے کم ہے تو کھجور دے دیں، اگر اس سے کم ہے تو جو کا آٹا دے دیں، اور اگر اس سے کم ہے تو گندم کے آٹے کی مالیت کے پیسے کسی غریب، فقیر اور مسکین کو دے دیے جائے۔ اور یہ ضروری نہیں ہے کہ عید کی نماز پڑھتے ہوئے ہی دیا جائے، بلکہ ابھی آپ رمضان کے ابھی کے جو آخری عشرے رہ گئے ہیں آخری عشرہ رہ گیا ہے، مطلب یہ جو 10-12 دن رہ گئے ہیں، ان کے اندر آپ ادائیگی کر لیں تاکہ کوئی جو ضرورت مند ہو جس کو آپ دے رہی ہیں تو وہ اپنی ضرورت کو اچھے سے پورا کر لے اور عید کی خوشیوں میں آپ کے ساتھ شامل ہو جائے۔ امید ہے کہ آپ کو صدقہ فطر کے بارے میں ڈیٹیل سے پتہ چل گیا ہوگا، اور امید ہے کہ آپ جو ہے اس کو وقت سے پہلے اور عید سے پہلے انشاءاللہ ادا کر دیں گی، اور کسی غریب اور مسکین کا بھلا ہوگا اور وہ آپ کو دعائیں دے گا، اور وہ بھی آپ کے ساتھ آپ کی خوشیوں میں شامل ہوگا۔ ہماری کو بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔